शाना पहलवान हसन पट्ठा फराज बहोर तू तैयार थी शहजाद पहलवान चांडिया चैंपियन बशीरा मुजफ्फरगढ़ तू तैयार थी और ताली मारो ना मारो क्योंकि कुश्तियां रंग उठी ने तालियां नाल तो मेडी देवे ने ना आठ जने पहले में धीरे ने बहुत ताली मारनी है देख मेरा भतरीजा किवे जोर लाई खड़े पैसे दे मिले तुसा 500 बाबे गवाक दे ए देख ए काम किया के ए देख जमाले की जोड़ अपने लिवास की बना जमाले की बना छोर अपने लड़ा पहलवान बन सी इंशाल्लाह ताला अड्डा तक मिट्टी खा दी ना तार हो को अच्छा मेरा बहुत सारे इलाके की शान बन रहा है अल्लाह खुशियत देवे जिंदगी देवे और उस तारा की अदब करने तौफीक अता फरमावे आमीन तारिक सलमान रही पुन्ना पहलवान आए बैठे थे सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शफा रजी बिस्मिल्लाह रहमान रहीम शुभा पहलवान اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم وصلوا عليه اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب يا حي يا قيوم برحمتك استغيث الله لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين وجدافا الوليات يحل المشكلات اغشني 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 يا الهي انك على كل شيء قدير يا الله شادي محفل گلا گلا جنہ دوستاں نے لنگر دا خرچہ کیتے انہاں دی روزی ہے اس کی ایمان برکت پا انہاں دا لنگر دتا ہے منظور تے مقبول فرما جڑے اے وی پروگرام بنے کہیں نہ کوئی میدان شروع کر کرا یا اللہ کنہ دوستاں نے گزارش کیتی ہے एक अशरफ खान के रशमील खान का दोस्त साड़ी महफिल शरीक है वह आके दरबार से वहीं खास दुआ मंगो अल्लाह मेरे को निक्की देवे या निक्का देवे जो कुछ मेरे को थी सकती मैं ही मैदान रख दे सा अल्लाह मियां उनकी झोलियां बात कर इलाके के अकबाल मौसम सियाल उन्हें फोन की दे यार सवेरे दुआ मंगावे चल अल्लाह मेरी भी झोलियां बात करे अल्लाह कोई लाल चले वे मेरा ना जारी थी वे अल्लाह मियाँ जिन्हें दे झोलियां खा लियन असू प्यारे सदका देने आए जरा ते को प्यार है हसनैन करीम है झोलिया खालिया ना कुछ झोलिया बात कर बेघरा को घर दे ते बेवरा को वर दे पाकिस्तान की खैर फरमा सारे जिला मुल्तान की खैर फरमा जेड़ी ईद अल कुर्बानी दी आंदी पिए अगर साले विच हिम्मत नहीं जिन्ना दी हिम्मत है उन्ना दी कुर्बानी मंजूर ते मकबूल फरमा साकू भी हिम्मत दे असा भी तेरे इब्राहिम खलील अल्लाह दी कुर्बानी सुन्नत अदा करूं या अल्लाह जो ही जहान फान भी चले गए सारे इलाके के बुजुर्ग इन्हें गुलाब है दस साल को राके बाकर मालूम मुनीर तक शेरा पहलवानी इलाके के जवान चले गए अल्लाह मियाँ उन्हें कुछ जन्नत नसीब फरमा बहोल बरादर के बड़े जवान चले गए उन्हें कुछ जन्नत नसीब फरमा सारा खात्मे ईमान तो फरमा सबको अपने दर से आके सजदा कर तौफीक अता फरमा सल्लल्लाहु तआला अला खैर खल्क ही मोहम्मद वाला आली व सहाबी व अहबाबी अजमईन बिरहमतक या अरहमर रहीम आमीन तुमद बिल खैर ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह नारे त्राए जिन्ना डाला खादे ज्यादा जोर ले सन ई डाला इस वाले पासे खादी बैठे वे डबल जोर लाल नारा तकबीर असा होल खावने वाई के नारा रिसालत नारा हैदरी सखी बाबा छत्तल शाह दे वाली ताली आए बाबा छत्तल शाह बुखारी मैं जवान सदा से इतना दम के दम जा मारन वाला एक ताली आवे जरा बच्चा है खड़े पांच कारीगर पट्टा है पट्टा सावल कंदरानी इदे डर लगते हो जा जागे
پیڑے نہ ہی وجہ سے بڑی مہربانی سے کلوانی صاحب ساری تار دے آئے بچن بکتی ملو جا چوتھے آمین ممتاز میٹ سر پیالا منگل ہے لنگر رکھا ہے چاہے بتا چی رکھ سوے تھی رہے ساکو ہاں یہ نہیں بھی آپ کام کیتی رکھا ہے سمجھو تھال خالی ہوں گے بڑی مہربانی سے تو بعد یہ پاتی کھڑا تو سا آپ پاکس کچھ تا پاتا کھڑے انشاءاللہ تعالیٰ یہ تلو تیری تاکو پروگرام لکھے سو لیکن دعا کی تکر نہ بچے ہوا سے اے میدان اچھ آن دن میدان سجن سارا روح اچھا تھی دے آمین عرفان اللہ پتھان آہا ریحان وا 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 برار پہلوان نومی پہلوان شانہ پہ پہلوان سہی جمال پہوڑی جمال پہوڑی جمال پہلوان پہوڑ امل رہے دیکھانا ہے نکو ریتا لے جی صوبہ پہلوان پیسے کائی نہ دیسے علی پہلوان پوترا شروع خان پلوچ میں پچھار پہ پیانا لیتے ہوں جاڑے گواہ ہے نہیں میرے تو گواہ ہے نا ہاں اے وہ ہوئے عبداللہ پہلوان کشر محمد صادق فقیر امنا پوترا ماشاء رہے ہیں صادق بندان تو پوترے ہیں پلوچ دا فقیر واہ واہ واہ